मेरा बोल रहा है, आँख भी इसकी जिंदा है, आँख भी इसकी जिंदा है। मेरी गुड़िया सुंदर प्यारी पहने लाल कलर की साड़ी, जब भी इसकी याद आई है तब वो मेरे पास खड़ी है। कितनी इसकी उम्र बड़ी है, कितनी इसकी उम्र बड़ी है। मेरी गुड़िया सुंदर प्यारी पहने लाल कलर की साड़ी, मेरी गुड़िया सुंदर प्यारी पहने लाल कलर की साड़ी। Way of being healthy in your day-to-day life with some simple and beneficial steps. Here comes KG2A boys. Let's have their glimpse. أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري. يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري. يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري. يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. في سكون الليل أدعو في سجودي، والدجى حولي سواد في سوادي. يا رؤوفا يا رحيما يا حليما يا كريما ما لفضلك من نفادي. يا سميعا يا مجيبا يا عظيما اهدني يا خالق السبع الشداد. أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري. يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري. يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. للهدى والحق وفقني إلهي، فعلى توفيقك اليوم اعتمادي. يا إله الكون يا عوني وغوثي، يا ملاذ الخلق في يوم المعاد. أنا يا ربي أرجو منك عفوا، فاعف عن ذنبي وحقق لي مرادي. نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري. يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت
يا رب العباد وانتشت روحي وصار الدمع يجري يا إلهي خذ بقلبي अब्दुल बर ऊपर बोले चांद दख्ता बोले क्या शिवा माको दुखू पडल नाही जरा उजव्यारे ऊपर बोले बारीकशीन चांद दख्ता वय वय दुखू पडलो अब्दुल बर नवे चांद पडलेली दुआ पण नाही आमका इस्लामियत पिरियड शिकवला नोय अल्लाहुम्मा अलाइना बिल अमनी वल ईमान व सलामती वल इस्लाम रब्बी व रब्बुक अल्लाहु इलाल रुजदु खैर अब्दुल बर इतना आम्ही दोघी जणी एक काम करियो मोका में शरिया ऑफिसात बसून काझी साहेबाकडे चांद पडलेली गवाही देयो मी नाही माका बी करता काझी साहेब काही सवाल केला आणि का जवाब दोनचे मी नाही तू बस बावर भीत की का ते आमका मारतले सणाच्या एक माणसाची गवाही जा नाही दोन गवागास सिर्फ आमका दोघी जण अक्कच चांद दाखवू पडलो अगर आम्ही गवाही द्यायला फाउंडेशन जाऊचे नाही आणि आम्ही दोघी जण को गुन्हेगार जातले ये वच्चा भिवचे की का आम्ही का पल्ला साफ सांगयो अस्सलामु अलैकुम का हो वलकी जमात अफलाचे नंबर अच्छा का तुमची सांड पडलेली काही खबर आहे अस्सलामु अलैकुम का हो गंगोली जमात अफलाचे नंबर अच्छा का तुमची सांड पडलेली काही खबर आहे सलाम वालेकुम इतना आम्ही चांद पल्ला वालेकुम सलाम का गायशी जर बोलूचे नोय या बेसा का पल्ला साफ सांगा का नाव तुमचे खे राहतात बापाचे नाव का दे मुझे नाव अब्दुल्ला मैं आजाद नगर रहता मुझे नाव अब्दुल बर मौलाना अलिमिया कॉलेज रहता तुमची का वर्षे माका 17 वर्षे मी दंटा काटावायला वासिताचे भूत आका 18 वर्षे मी कुठली ओंदलचे भूत का तुम्ही 5 ते 12 चे नवासर बराबर पडतात वही मौलाना तुम्ही पोलीस स्टेशनला के का लागला आम्ही काही चोरी मारी केला का PSI सोराकडे पुसरला प्रीम तुम्ही आमची त्याकी करू लागला नाही बेटा तू उलटे ओळखू नका चांदाची गवाही बल्लान ही एक शहादत आणि शहादत देतलो माणूस सिंगा आणि मोहतबर असलानकच काजी त्याची गवाही कबूल करू काज बोलून इस्लामा भितर हुकुमाशे फौसे काही कमसरा झाला अल्लाह तालाकडे आम्ही जिम्मेदार जातले बेटा तू सांग पलतलीन चांद क्यों होतो इकबाल मौलाना पलतलीन चांद उजव्या आरी जर्रा ऊपर मुडी खाल बारीकशीन चांद होतो किदू वखत होतो 2-3 मिनिट सर होतो का तुको पल्लो होतो अब्दुल बर वही इकबाल मौलाना पहिला अब्दुल्ला पल्लो माका को दखडलो मेको पल्लो अच्छा चांद साबित झालो इंशाअल्लाह फाउंडेशन बनून सांगा Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi kasira, wa subhanallahi bukratan wa asila. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون لا إله إلا الله وحده صدق وهدى ونصر العبد وعزز جنده وحزم الأحزاب ووحده لا إله إلا الله وحده صدق وهدى الله أكبر ولله الحمد ऐका भटकली आज मगरिबे चांद पळून गेलो आणि काजी साहेबाकडे रुयत साबित झाली इंशाअल्लाह ईदगाह नमाज ठीक 8 घंटारी आर ईदगाह भितर रवाना जाऊन होतो आणि ईदगाह वचके जुलूस ठीक 7:30 घंटारी ओल्डी मिसगती करेचन रवाना जाऊन होतो
इतक्या माणसाकडे गुजारिश आहे की गरीत गुणकास मसा करून आपले जरीन आपलो मुसल्ला घेऊन नमकास ऐका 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 अब दूसरा मंजर। बलगल हुआ बिकमालिही कशफत तुजा बिकमालिही हसनन जमीउ फिसालिही सल्लु अलैहि व आलिही रब्बा तू कर अपलो रहम वरदम बदम दे हिदायत या रब अम्बा तुझी हिदायत करू गनी के साबक सुन कर तू तू अपनो फर्जो करम बलगल हुआ बिकमालिही कशफत तुजा बिजमालिही हसन जमी व क़िज़ारिही सल्लु अलैहि व आलिही रब्बा तू कर अपनो रहम। चलो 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 ये लो ये लो ये लो अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह हुवल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर ला सुबहान अल्लाह बुकरतन वासीला ला इलाहा इल्लल्लाह वला नअबुदु इल्ला इय्याहु मुखलिसीन लहुद्दीन वलौ करिहल काफिरून ला इलाहा इल्लल्लाह वहदह सदक़ वअदह ونصر عبده وعز جنده وهزم الأحزاب وحده لا إله إلا الله هو الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله هو الله أكبر الله أكبر ولله الحمد। हजरत आप सब हजरत को ईद मुबारक। ईद उल फित्र की नमाज सुन्नत मौक़ूदा है। इसमें पहली रकअत में तकबीर तहरीमा के बाद 7 तकबीर और दूसरी रकअत में 5 तकबीर होती है। हर 2 तकबीर के दरमियान सुभानअल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर पढ़ेंगे और बाकी पूरी नमाज मामूल के मुताबिक होगी। ईद का खुतबा सुनना भी नमाजी का हिस्सा है, इसलिए तमाम लोग खुतबा सुनकर ही यहाँ से रवाना हो। अब नमाज खड़ी हो रही है। सफेद अस्सलातु जामिया।
إياك نستعين